अस्सलाम वालेकुम। वॉइस क्लियर है ना? वॉइस और बोर्ड क्लियर है ना? शाबाश, कंफर्म कीजिए। हाँ, तो आज हमें पढ़ना है रिपोर्टाज के हवाले से, पैरोडी के हवाले से और तबसरा के हवाले से जो है आज हम पढ़ेंगे। और यहाँ तक इसको हम आज कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह। और उसके बाद जो रेडियो फीचर है, इदारिया निगारी है, कलम निगारी, मंजर निगारी जो है, इसको हम मंडे एंड ट्यूसडे को कवर कर लेंगे। ठीक है, तो ट्यूसडे को जो है इसको हम इस यूनिट को हम कंप्लीट कर लेंगे। आज हम पढ़ेंगे तबसरा के बारे में, रिपोर्टाज के बारे में और पैरोडी के बारे में। ठीक है, वालेकुम अस्सलाम हिना बच्चे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम तबसरा के बारे में पढ़ेंगे। ये छोटा ही है, इसके बारे में ज्यादा कुछ पढ़ना नहीं है, तो पहले इसी के बारे में पढ़ेंगे। हेडिंग डालिए तबसरा। किसी ने पढ़ा है इसके बारे में? शाबाश। किसे कहते हैं? तबसरा किसे कहते हैं? शाबाश, बताइए। शाबाश, रिव्यू, वेरी गुड। ये ना, और बाकी सब जवाब दीजिए। अब्दुल, सोफिया, आप भी बताइए। कोई एक बुक पढ़ने के बाद खूबी और खामी को बताना। वेरी गुड, शाबाश। वेरी गुड, तो चलिए लिख लीजिए। तबसरा के हवाले से आप लिख लीजिए, तबसरा के लुग़वी माने क्या है? तबसरा के लुग़वी माने क्या है? तबसरा के लुग़वी माने क्या है? तशरी, तौज़ी, तफसील और बसारत के इजहार के हैं। तबसरा के लुग़वी माने हैं तशरी, तौज़ी, तफसील और बसारत के इजहार के हैं। इसके लुग़वी माने हैं तशरी, ठीक है, तौज़ी, तौज़ी, तफसील और बसारत के इजहार के हैं। तो अगर हम बात करेंगे किसी किताब या किसी रिसाले को पढ़कर, अगर हम किसी रिसाले को पढ़ते हैं या कोई किताब होती है उसको हम पढ़ते पढ़ते हैं, उसको पढ़कर जो है उसकी खूबी या खामी के बारे में क्या करना? राय देना, अपनी ओपिनियन देना, यानी कि राय देना। ठीक है, आप कोई रिसाला पढ़ते हैं, आप कोई मैगजीन पढ़ते हैं, आप कोई जो है किताब आप पढ़ते हैं, उसको पढ़ने के बाद क्या आप करते हैं? उसमें जो है उसके अंदर जो खूबियां होती है या उसके अंदर जो खामियां होती है, उनके बारे में जो है आप जो है क्या करते हैं? राय देते हैं। उसे कहते हैं तबसरा। उसे क्या कहते हैं? तबसरा कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? किसी किताब या रिसाले को पढ़कर इसकी खूबी या खामी के बारे में राय देना तबसरा कहलाता है। या ये भी कहा जा सकता है कि तबसरा जो है इस मुख्तसर जो है नौश्ता का नाम है, जो किसी किताब को आम कारी से मुतारफ कराने के गर्ज से लिखा जाता है। क्या कहा जा सकता है? तबसरा जो है इस मुख्तसर नौश्ता का नाम है, जो किसी किताब को आमकारी से मुतारुफ कराने की गर्ज से लिखा जाता है। तो बस आप याद रखेंगे तबसरा जो है इसके लुग़वी माने क्या है? तशरीह के हैं, तौज़ीह के हैं, तफसील के हैं और बसारत के हैं। और इस किताब, किसी किताब या किसी रिसाले को पढ़कर कुछ भी जो है, चाहे रिसाला भी हो सकता है, मैगजीन हो सकता है, कोई किताब हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, उसको पढ़कर जो उसके अंदर मौजूद खूबियाँ होती है, जो उसके अंदर मौजूद जो खामियाँ होती है, उनके बारे में फिर हम क्या करते हैं? राय देते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? तबसरा कहते हैं। समझ में आया? बस इतना आप याद रखेंगे, कोई किताब जो है
किसी किताब को पढ़कर उसके अंदर जो मौजूद खूबियाँ होती है, खामियाँ होती है, उनके बारे में राय देना तबसरा कहलाता है। समझ में आया? बस इतना ही आपको याद रखना है। समझ में आया? तबसरा किसे कहते हैं? जवाब दीजिए। वॉइस क्लियर है ना? बस तबसरे के बारे में आप इतना ही याद रखेंगे। एक तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा नहीं, आता नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए तबसरा किसे कहते हैं, पैरोडी किसे कहते हैं, रिपोर्टाज किसे कहते हैं। ठीक है, तो इसके बाद हम पढ़ेंगे रिपोर्टाज, जो कि बहुत ही अहम है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। बताइए मुझे, जून का जो पेपर था, जो एग्जाम जो है फिर कैंसिल ही कर दिया गया था, वो पेपर किसने देखा था पहले? बताइए मुझे। क्योंकि रिपोर्टाज से जो है क्वेश्चन आते हैं और आगे भी आएंगे। पैरोडी से क्वेश्चन नहीं आते हैं, तबसरा के हवाले से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन रिपोर्टाज से क्वेश्चन बनते हैं। चलिए बताइए मुझे, जून वाला पेपर किस किसने देखा है, जो पहले ही हुआ था, जिसको कैंसिल कर दिया गया था? रीबा ने देखा है, कमल जहां ने देखा है, और किसने देखा है? शाबाश। अगर आपने उस पेपर को देखा है, तो आपको जो है पता होगा, रिपोर्टाज के हवाले से जो है क्वेश्चन पूछा गया था, उसके अंदर चार जो है शायर दिए गए थे, और एक साइड से जो है उनके रिपोर्टाज दिए गए थे, और आपको मिलाना था कौन सा रिपोर्टाज किसका है। ठीक है, ठीक है, और उसको आपको मिलाना था। चलिए हम पढ़ते हैं रिपोर्टाज के बारे में, उसके बाद हम उस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे जो जून में जो है पेपर में आया था। तो रिपोर्टाज जो है, इसको हम अंग्रेजी में क्या कहते हैं? रिपोर्टेज कहते हैं। जब कोई वाकया जो है पैदा जो है होता है, जब भी कोई वाकया पैदा होता है, तो उसके जो है किसी वाकये की खबर या रिपोर्ट इस तरह जो है तैयार की जाए कि उसमें जो है अफसाने का अंदाज पैदा हो जाए, तो उसमें उसको क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। कोई भी वाकया जब कभी पेश आता है, कोई भी वाकया की खबर या रिपोर्ट जो है इस तरह तैयार की जाए कि इसमें अफसाने का सा अंदाज पैदा हो जाए, या इसमें मुसन्निफ की शख्सियत की झलक उठे, उसमें मुसन्निफ की शख्सियत की क्या उठे? झलक उठे, तो उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। जब कोई वाकया जो है, ठीक है, सामने आता है, पेश आता है, तो उसके लिए जो हम कोई खबर जो है, कोई एक रिपोर्ट जो तैयार करते हैं, उसी को क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं, यानी कि रिपोर्टेज कहते हैं। जब भी कोई अगर आपके सामने जो है, जब कोई वाकया जो है पेश आता है, चाहे वो वाकया भयानक होता है या कोई भी वाकया हो सकता है, तो उसके लिए जब हम कोई रिपोर्ट तैयार करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टेज कहते हैं, यानी कि रिपोर्ट, यानी कि रिपोर्टाज कहते हैं। किसी वाकये की खबर या रिपोर्ट इस तरह तैयार की जाए और इसमें जो है अफसाने का अंदाज पैदा हो जाए, उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। या उसमें मुसन्निफ की शख्सियत की झलक उठे, उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। समझ में आया? और अंग्रेजी में क्या कहते हैं? रिपोर्टेज कहते हैं। अंग्रेजी में क्या कहते हैं, इसे ये भी आप याद रखेंगे। रिपोर्टेज कहते हैं, ठीक है, यानी कि रिपोर्टाज कहते हैं, यानी कि रिपोर्टेज कहते हैं। रिपोर्टाज को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? रिपोर्टेज कहते हैं। समझ में आया? जब कोई मिसिंग हो जाता है, जब कोई खो जाता है, तो हम क्या करते हैं? एक रिपोर्ट दर्ज करते हैं, उसी को हम कहते हैं रिपोर्टाज। कोई भी वाकया जब जो है हमारे सामने पेश आता है, वो वाकया अच्छा भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है, तो उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। समझ में आया? शाबाश।
तो लिख लेंगे आप, किसी वाक़ये की खबर या रिपोर्ट इस तरह तैयार की जाए कि उसमें अफ़साने का सा अंदाज़ पैदा हो जाए या उसमें मुसन्निफ़ की शख्सियत की झलक उठे, तो उसे क्या कहते हैं? रिपोर्टाज कहते हैं। तो रिपोर्टाज को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? रिपोर्टेज कहते हैं। आप इसको भी लिख लेंगे, नोट करेंगे। रिपोर्टाज को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? तो रिपोर्टेज कहते हैं। और रिपोर्टेज जो है, यानी कि रिपोर्टाज जो है, इसी लफ्ज़ का फ्रांसीसी तलफ़्फ़ुज़ है। रिपोर्टाज जो है, इसी लफ्ज़ का क्या है? फ्रांसीसी तलफ़्फ़ुज़ है। रिपोर्टाज जो है, इसी लफ्ज़ का फ्रांसीसी क्या है? तलफ़्फ़ुज़ है। मैं फिर से एक बार रिपीट करती हूँ। रिपोर्टाज को अंग्रेजी में रिपोर्टेज कहते हैं और रिपोर्टाज जो है, इसी लफ्ज़ का फ्रांसीसी क्या है? तलफ़्फ़ुज़ है। तो अगर हम बात करेंगे, सरदार जाफ़री ने जो है रिपोर्टाज को क्या कहा है? कोई बता सकता है? सरदार जाफ़री ने रिपोर्टाज को क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि रिपोर्टाज को सहाफ़त और अफ़साने की दरमियानी कड़ी कहा है। किसने? सरदार जाफ़री ने रिपोर्टाज को, बहुत ही अहम पॉइंट है ये, एग्ज़ाम में आ सकता है। सरदार जाफ़री ने रिपोर्टाज को सहाफ़त और अफ़साने की दरमियानी कड़ी कहा है। सहाफ़त और अफ़साने की दरमियानी कड़ी कहा है रिपोर्टाज को। किसने? सरदार जाफ़री ने। और तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ अगर हम बात करेंगे, रिपोर्टाज ने भी तरक्की की थी। रिपोर्टाज ने भी तरक्की की थी। कब की थी? तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ जो है, इसने भी, यानी कि रिपोर्टाज ने भी तरक्की कर ली थी। सरदार जाफरी ने रिपोर्टाज को सहाफत और अफसाने की दरमियानी कड़ी कहा है और तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ, ठीक है, रिपोर्टाज ने तरक्की की थी। यहाँ से आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपको सिर्फ के बारे में पता होना चाहिए। खासकर जो है, इसका क्या मतलब है, सिर्फ जो है, फॉर एग्जाम्पल पैरोडी की बात करेंगे, किसे कहते हैं पैरोडी, जो है लफ्जी माने आपको पता होना चाहिए, आपको जो है इसके लुवी माने पता होने चाहिए। तो यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन आपको यहाँ से क्वेश्चन बनता है, जो क्वेश्चन आता है वो आपको पूछा जाएगा कौन सा रिपोर्टाज किसका है। लेकिन आपको इल्म का होना जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल तबसरा मैंने आपको पढ़ाया, किसे कहते हैं, या हमने कल सलासी के बारे में पढ़ाया, या हमने कल जो है गीत के बारे में पढ़ा। ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। लेकिन क्वेश्चन कहाँ से बनेगा वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। आप लोग लिख के जो है लिखते रहिए। तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ रिपोर्टाज ने भी तरक्की की थी। और अगर हम बात करेंगे, रिपोर्टाज के मौजिद जो है किसे करार दिया गया है? रिपोर्टाज का मौजिद किसे करार दिया गया है? कोई बता सकता है? इसका जो मौजिद है रिपोर्टाज का, किसे करार दिया गया है? शाबाश, हमीद अख्तर, वेरी गुड, हमीद अख्तर। हमीद अख्तर जो है, इनको रिपोर्टाज का मौजिद करार दिया जाता है। हमीद अख्तर रिपोर्टाज के मौजिद करार दिए जाते हैं। तो अगर हम बात करेंगे, अहम रिपोर्टाज निगार जो है, ठीक है, जिन्होंने रिपोर्टाज निगारी में जो है क्या किया था, इसको, इस रिवायत को आगे बढ़ाया था, इसके लिए जो है इसको उरूज तक पहुंचाया था। तो अगर हम बात करेंगे, सबसे पहले मैंने बोला कि हमीद अख्तर जो है इसके मौजिद है, इनका नाम आता है हमीद अख्तर जो है रिपोर्टाज निगार है। तो उसके बाद हम बात करेंगे सज्जाद जहीर है। बताइए मुझे, सज्जाद जहीर का कौन सा रिपोर्टाज है? सज्जाद जहीर के रिपोर्टाज का मुझे नाम बताइए। हमीद अख्तर है अहम रिपोर्टाज निगार, सज्जाद जहीर है, कृष्ण चंद्र है, ठीक है, कुर्रतुल-ऐन हैदर है, असमत चुगताई है, शाहिद अहमद दहलवी है, आदिल रशीद है, मुमताज मुफ्ती है। ये सारे के सारे जो है रिपोर्टाज निगार है। आप मुझे बताइए, सज्जाद जहीर का कौन सा रिपोर्टाज है? ये इस बार एग्जाम में पूछा गया था, जून में पेपर में क्वेश्चन बना था। सज्जाद जहीर का कौन सा रिपोर्टाज है? कृष्ण चंद्र का कौन सा है? इसमत चुगताई का कौन सा है? और कुर्रतुल-ऐन हैदर का कौन सा है? इससे पहले पूछा जाता था कृष्ण चंद्र और सज्जाद जहीर का, लेकिन इस बार इसमें नए ऐड हुए हैं, इसमें चुगताई और कुर्रतुल-ऐन हैदर। आपको जो है इसको भी याद रखना जरूरी है, इसको भी पढ़ना जरूरी है। हमीद अख्तर, कृष्ण चंद्र और हमीद अख्तर, वेरी गुड, वेरी गुड अदनान। यादें,
कृष्ण चंद्र का जो है यादें हैं। और कल मैंने एक होमवर्क क्वेश्चन रखा था आप सभी के लिए, कृष्ण चंद्र का जो रिपोर्टाज है पौधे के नाम से, मैंने आप सबको होमवर्क क्वेश्चन रखा था, उसके अंदर कितने अबवाब है, कितने बाबों पर वो मुश्तमिल है। यादें जो है 1940, वेरी गुड अरीबा। इसमत का है जो है भोपाल से मुंबई तक, वेरी गुड, वेरी गुड अदनान। सितंबर का चांद, सितंबर का चांद है कुरतुलैन हैदर का, वेरी गुड। तो चमन जहां बता रही है 12 अबवाब है। बताइए सब लोग जवाब देंगे क्वेश्चन का जो मैंने रखा है, और आप लिखते जाइए। हमीद अख्तर है अहम रिपोर्टाज निगार, सज्जाद जहीर है इनका जो रिपोर्टाज है यादें है 1940। उसके बाद कृष्ण चंद्र का आप नाम लिखेंगे, कृष्ण चंद्र का रिपोर्टाज का क्या नाम है, पौधे हैं 1945। कृष्ण चंद्र का कौन सा रिपोर्टाज है, पौधे हैं 1945। अब मुझे बताइए कितने अब्वाबों पर ये मुश्तमिल है। आप लोग जवाब दीजिए जितना आपने देखा है, अगर आपने सर्च किया है कहीं पर भी तो कुछ तो मिला होगा। जैसे चमन जहां ने बताया 12 है, तो मैं लास्ट में आपको बता दूंगी इसका जो राइट आंसर है, लेकिन आप बताइए आपने क्या क्या देखा है। सब लोग जवाब देंगे। पौधे जो है ये कृष्ण चंद्र का रिपोर्टाज है, और इसके अलावा इनका और एक रिपोर्टाज है। बताइए कृष्ण चंद्र का और एक रिपोर्टाज है क्योंकि अहम है, यहाँ से भी क्वेश्चन आगे बन सकता है। बताइए मुझे, थोड़ा सा आगे ही चलेंगे क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। सुबह होती है, अरीबा वेरी गुड, जब सुबह होती है, जब सुबह होती है ये भी कृष्ण चंद्र का एक और एक रिपोर्टाज है, इसको भी लिख लीजिए, जब सुबह होती है। यहाँ से क्वेश्चन अब अच्छे से बनने लगे हैं क्योंकि कुरतुल हैदर के हवाले से बनने लगा है, इसमत चुगताई के हवाले से बनने लगा है, तो जाहिर सी बात है कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कृष्ण चंद्र का रिपोर्टाज है पौधे 1945, और इसके अलावा इनका और एक रिपोर्टाज जो है जब सुबह होती है। ये दोनों क्या है, बहुत ही अहम है। बताइए मुझे होमवर्क क्वेश्चन का जवाब मुझे सभी लोग देंगे, शाबाश। और इसके बाद लिख लीजिए कुर्रतुलैन हैदर, कुर्रतुलैन हैदर का जो रिपोर्टाज है सितंबर का चांद, नाम क्या है, कुर्रतुलैन का जो रिपोर्टाज है जिसका क्या नाम है, सितंबर का चांद, सितंबर का चांद। वैसे पता चला है कि 1936 से 1946 तक की तरक्की पसंद तहरीक के लिए काम करने वाले अदब दौर और शाहरुख की अहमियत बताई गई थी। वेरी गुड अदनान, शाबाश शाबाश। और क्या पता चला है, कृष्ण चंद्र का शुमार उर्दू के बेहतरीन अफसाना निगारों में होता है। इनके नावल में भी अपनी इंफरादियत और अहमियत रखते हैं ये। इनकी नजरियाती वाबस्तगी तरक्की पसंद तहरीक से भी थी, वेरी गुड। इस तहरीक का आगाज रोमानियत के रद्दमल में हुआ। इस तहरीक की जो है अदीबों ने आम आदमी की बात की और अदब को जिंदगी के नजदीक करने की कोशिश की, वेरी गुड। पौधे कुल हिंद अदबी कॉन्फ्रेंस की रुदात है जो तरक्की पसंदों की मंशूर जो है को सामने लाने के लिए मुनक्कद की गई थी। इसमें ट्रेन का सफर, वहाँ कयाम का बयान, मकाले पढ़ने की कहानी और वापसी का सफर शामिल है। कृष्ण चंद्र ने 1940 में लिखा है। तो इसके कितने बाब, कितने बाबों के अंदर है, इसके अबवाब है 9, लिख लीजिए 9 अबवाब है। इसको भी आप मेंशन करेंगे अपने नोट्स में। 9 अबवाब है कृष्ण चंद्र का जो रिपोर्टाज है इसके अंदर, पौधे के अंदर, ठीक है 1945, ठीक है। इसके बाद आप लिखेंगे जब सुबह होती है, ये भी इनका एक रिपोर्टाज है। इसके बाद आप लिखेंगे कुर्रतुलैन हैदर, कुर्रतुलैन हैदर जो है इनका जो रिपोर्टाज है जो कि एग्जाम में पूछा भी गया था, सितंबर का चांद, सितंबर का चांद।
لیکن بچے آپ نے کہاں سے پڑھا ہے یہ 12 ہے یہ مجھے بتائیے، حوالہ دیجیے مجھے اس کا کتاب کا دباچہ اپنی نوعیت کا ویری گڈ منفرد ادبی اسلوب و چاشنی کا حامل ہے 9 ہے بچے چاشنی کا حامل ہے ابتدا کی کچھ ایسی حمایت اور اشاریت کے ساتھ ہوتی ہے کہ قاری کو پوری توجہ اپنی طرف کھینچ لیتی ہے لکھتے ہیں کہ کیسی سخت ہوگی وہ زمین یہ لوگ آپ مینشن کریں گے جو عدنان یہاں پر لکھ رہے ہیں اس کو آپ لکھ لیجئے ٹھیک ہے زمین جہاں 10 سال کی جو ہے مسلسل ارک ریزی کے بعد پودے اگے اور کیسا سخت جان ہوگا وہ بیج جس نے 10 سال تک مٹی دھول کیچڑ میں لت پت ہونے کے باوجود ارتقاء کی طاقت ضائع نہ ہونے دی یہاں تک کہ اس کا سینہ چاک ہوا اور اس میں سے نئی زندگی کی نرم و نازک ریشمی سبز جو ہے ویری گڈ شباش عدنان ویری گڈ اس کو لکھ لیجیے آپ سبھی لوگ یاد رکھ لیجیے ٹھیک ہے اور اس کے 9 ابواب ہے کرشن چندر کا جو پودے ہے اس کے 9 ابواب ہے ٹھیک ہے اور قرۃ العین حیدر کا جو رپوتاج ہے ستمبر کا چاند ہے ستمبر کا چاند جو کہ نقوش رسالہ ہے نا جو کہ لاہور سے نکلتا تھا نقوش لاہور یعنی کہ 10 سالہ نمبر میں شائع ہوا تھا ستمبر کا چاند نقوش جو رسالہ ہے اس میں یہ شائع ہوا تھا 10 سالہ نمبر میں 10 سالہ نمبر میں نقوش میں شائع ہوا تھا ستمبر کا چاند جو کہ قرۃ العین حیدر کا کیا ہے رپوتاج ہے بہت ہی اہم ہے اور اس کے بعد آپ لکھیں گے عصمت چغتائی عصمت چغتائی کا آپ لکھیں گے بمبئی سے بھوپال تک بمبئی سے بھوپال تک یہ رپوتاج جو ہے عصمت چغتائی کا ہے یہ بھی ایگزام میں پوچھا گیا تھا ایک سائڈ سے 4 رپوتاج دیے گئے تھے اور ایک سائڈ سے 4 جو ہے شاعروں کے نام دیے گئے تھے آپ کو جوڑنا تھا ٹھیک ہے تو عصمت چغتائی کا جو رپوتاج ہے وہ ہے بمبئی سے بھوپال تک 1952 1952 اور دوسرا ان کا ایک رپوتاج ہے کوئی اس کا نام بتا سکتا ہے یہ بھی تھوڑا سا اہم ہی ہے عصمت چغتائی کا جیسے ممبئی سے بھوپال تک ان کا اہم رپوتاج ہے 1952 اور اسی طرح ان کا اور ایک رپوتاج ہے جو کہ بہت ہی اہم ہے ایگزام میں کوشچن بن سکتا ہے بتائیے شباش بچے آپشن کیا دیں گے رپوتاج کا نام بتائیے اگر تھوڑا سا بھی یاد ہو تو ہے کسی کو پتا نقوش کے مدیر عبد القادر تھے نا میم جو کہ لاہور سے نکلتا تھا ویری گڈ اور میں نے کوئی کوشچن آپ کو رکھا تھا وہ اپنے پتا نہیں یاد نہیں ہے مجھے ابھی عصمت چغتائی کا جو ہے نا رپوتاج بمبئی سے بھوپال تک اس کو آپ لکھیں گے 1952 اور اس کے علاوہ جو ان کا ہے نا اس کے علاوہ جو ان کا ہے نا اور ایک رپوتاج جو کہ بہت ہی اہم ہے عصمت چغتائی کا یہاں سے وہاں تک بہت ہی اہم ہے یہاں سے وہاں تک لکھ لیجیے ایگزام میں کوشچن اگر بنا تو یہاں سے آپ کو جو ہے یہ آپ کو نہیں چھوٹنا چاہیے یہاں سے وہاں تک 1976 عصمت چغتائی کا رپوتاج جو ہے بمبئی سے بھوپال تک 1952 اور دوسرا جو ان کا رپوتاج ہے جو کہ اہم ہے کوشچن بن سکتا ہے یہاں سے وہاں تک 1976 بتائیے مجھے سب نے لکھا کیونکہ یہاں سے ڈیفینیٹلی کوشچن بنے گا ٹھیک ہے اور جو پوچھے گئے ہیں وہ تو امپورٹنٹ ہے ہی وہاں سے بھی آئیں گے اور جو ہے جو میں آپ کو لکھوا رہی ہوں یہاں سے بھی کوشچن آنے کے پورے چانسز ہے تو عصمت چغتائی کا ہے بمبئی سے بھوپال تک 1952 یہاں سے وہاں تک 1976 یہ ان کا اور ایک رپوتاج ہے اور اس کے بعد لکھ لیجیے شاہد احمد دہلوی یہ بھی ایک اہم رپوتاج نگار ہے شاہد احمد دہلوی کوئی ان کا رپوتاج کا نام بتا سکتا ہے اہم ہے سبھی جو میں بتا رہی ہوں سارے کے سارے کیا ہے بہت ہی اہم ہے اور میں آپ کو بتا دوں 2 دنوں کے بعد کل سنڈے ہے
کل اگر کسی کو کل تک جو ہم نے پڑھا ہے اس یونٹ میں اگر کسی کو پینڈنگ ہے لکھنا وہ لکھ لیں گے سبھی بچے. اور 2 دن کے بعد یعنی کہ منڈے اور ٹیوزڈے کوئی یونٹ کمپلیٹ ہو جائے گا اور اس کے بعد میں اس یہ جو ہے یہ والا یونٹ ہے یونٹ نمبر 10 اس کی جو ہے نوٹس میں چیک کر لوں گی. ٹھیک ہے, بعد میں کوئی نہیں بولے گا میم ہم نے نہیں لکھا. ساتھ ساتھ میں ہر ایک یونٹ جو میں پڑھاؤں گی کہ نوٹس میں چیک کروں گی. بس ان 2-3 دنوں میں جو ہے کمپلیٹ کیجیے گا اور مجھے چیک بھی کرنی ہے آپ کی کاپی. بتائیے عبداللی کس کا ہے؟ عبدل بتائیے. ویری گڈ. دلی کی ببتا ہے. ٹھیک ہے, دلی کی ببتا جو ہے شاہد احمد دہلوی کا کیا ہے؟ ویری گڈ عبدل. شاہد احمد دہلوی کا جو رپورتاج ہے دلی کی ببتا. دلی کی ببتا جو ہے یہ رپورتاج ہے شاہد احمد دہلوی کا. ویری گڈ. اس کے بعد لکھ لیجیے عادل رشید. عادل رشید کا لکھ لیجیے, اگر پتا ہے کسی کو تو بتا دیجیے. عادل رشید کا رپورتاج کا نام مجھے بتا سکتا ہے کوئی؟ شباش. ایگزام میں بنا تھا اسمت چغتائی کا, قرۃ العین حیدر کا, سجاد ظہیر کا اور کشن چندر کا. بتائیے مجھے. یہ شاہد احمد دہلوی کا جو رپورتاج ہے نا دلی کی ببتا, یہ رسالہ نیا دور کراچی سے جو ہے شائع کیا گیا تھا. اس کو کس رسالے کے اندر؟ نیا دور کے اندر. کب؟ 1949 کے فسادات 1949 کے فسادات نمبر میں شائع اس کو کرایا گیا تھا. دلی کی ببتا اس کو رسالہ نیا دور کراچی کے اندر سے اس کو جو ہے شائع کیا گیا تھا 1949 کے فسادات میں. بتائیے مجھے عادل رشید کا جو رپورتاج ہے نام بتائیے اس کا. شباش. ساکی میں شائع ہوا تھا شاید. ساکی میں شائع ہوا تھا. نہیں بچے, ساکی میں شائع نہیں ہوا تھا. ستمبر کا چاند شائع ہوا تھا نقوش میں جو کہ لاہور سے نکلتا تھا. ستمبر کا چاند جو کہ قرۃ العین حیدر کا ہے. ٹھیک ہے, یہ نقوش یعنی کہ لاہور سے جو ہے یہ شائع ہوا تھا 10 سالہ نمبر میں ستمبر کا چاند. اور شاہد احمد دہلوی کا جو رپورتاج ہے یہ رسالہ نیا دور میں رسالہ نیا دور میں شائع ہوا تھا 1949 کے فسادات میں. اس کے بعد بتائیے مجھے عادل رشید کا جو یہ ہے عادل رشید کا بتائیے. شباش. لکھ لیجیے عادل رشید کا جو رپورتاج ہے خزان کے پھول. خزان کے پھول کے نام سے ان کا رپورتاج ہے جو کہ انہوں نے یعنی کہ عادل رشید نے تحریر کیا تھا انجمن ترقی پسند مصنفین کے جلسے پر 1949 میں. عادل رشید کا جو رپورتاج ہے خزان کے پھول کے نام سے ہے. خزان کے پھول اس نام سے انہوں نے رپورتاج تحریر کیا تھا عادل رشید نے 1949 میں انجمن ترقی پسند مصنفین کے جلسے پر. لکھ لیا سبھی نے؟ شباش. میں پھر سے ایک بار ریپیٹ کرتی ہوں. عادل رشید کا جو رپورتاج ہے خزان کے پھول کے نام سے ہے
انہوں نے تحریر کیا تھا اس نام سے رپورتاز 1949 میں، جو کہ انجمن ترقی پسند مصنفین کے جلسے پر انہوں نے رپورتاز تحریر کیا تھا، ٹھیک ہے، 1949 میں۔ اور بمبئی سے بھوپال تک 1952 ہے، یہاں سے وہاں تک جو کہ عصمت چغتائی کا اور ایک رپورتاز ہے، اس کا آپ لکھیں گے 1976۔ اور پودے ہے 1945، یادیں ہے 1940۔ لکھ لیا سبھی نے؟ اور پودے کے اندر 9 ابواب ہے۔ کلیئر ہوا سب کو؟ اور اس کے علاوہ آپ لکھیں گے ممتاز مفتی، یہ بھی آتے ہیں رپورتاز نگار میں، جو کہ اہم رپورتاز نگار ہے، ان میں ان کا نام بھی آتا ہے۔ کن کا؟ ممتاز مفتی کا بھی نام آتا ہے۔ ایک تو شاہد احمد دہلوی کا نام آتا ہے، عادل رشید کا نام آتا ہے، ممتاز مفتی کا نام آتا ہے، عصمت چغتائی ہے، قرۃ العین حیدر ہے، کرشن چندر ہے، حمید اختر ہے، اور سجاد ظہیر ہے۔ یہ سارے کے سارے بہت ہی اہم ہے، آپ یاد رکھیں گے۔ جتنا بھی میں نے آپ کو لکھوایا ہے اتنا آپ یاد رکھیں گے، اتنا کافی ہے۔ تو اس کے بعد آپ ہیڈنگ ڈالیں گے پیروڈی کے حوالے سے۔ اب ہم پڑھیں گے پیروڈی۔ چلے بچے جلدی سے اس کو کور کر لیں گے۔ پیروڈی کسے کہتے ہیں؟ شاباش، پیروڈی کسے کہتے ہیں بتائیے؟ ہاں بچے، ممتاز مفتی ہے۔ ممتاز مفتی کا نام اہم ہے، ان کا بھی نام رپورتاز نگاری میں، جو کہ اہم رپورتاز نگار ہے۔ ان کا وجہ رپورتاز نہیں ہے، بس نام آپ یاد رکھیں گے، یہ بھی اسی میں آتے ہیں۔ جن کا امپورٹنٹ ہے وہ میں نے آپ کو لکھوایا ہے، قرۃ العین حیدر کا، عصمت چغتائی کا، شاہد احمد دہلوی کا، ٹھیک ہے، یا جو سجاد ظہیر ہے، قرۃ العین حیدر ہے، یا کرشن چندر ہے، یہ اہم ہے۔ آپ ہیڈنگ ڈالیے پیروڈی کے حوالے سے اور مجھے بتائیے پیروڈی کسے کہتے ہیں؟ جوابی نغمہ۔ جواب دیں گے؟ شاباش، چلیے لکھ لیجیے۔ پیروڈی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو پیروڈی جو لفظ ہے کس سے نکلا ہے؟ پیروڈیا سے نکلا ہے۔ یہ لفظ جو پیروڈی ہے کس سے نکلا ہے؟ پیروڈیا سے نکلا ہے۔ کس سے؟ پیروڈی جو ہے یہ لفظ کس سے نکلا ہے؟ پیروڈیا سے نکلا ہے۔ ویری گڈ، جوابی نغمہ نقل میں لکھی گئی، ویری گڈ، مزاحیہ اشعار۔ پیروڈی لفظ پیروڈیا سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے جوابی نغمہ۔ پیروڈی جو ہے یہ لفظ جو ہے پیروڈیا سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے جوابی نغمہ۔ جس کے کیا معنی ہے؟ جوابی نغمہ، ٹھیک ہے، لکھ لیجیے۔ پیروڈی لفظ پیروڈیا سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے جوابی نغمہ۔ لکھ لیجیے جلدی جلدی سے، شاباش۔ جہاں پہ لکھنا جو ہے نہیں آئے گا مجھے بتائیے گا۔ اس کے بعد لکھ لیجیے اصطلاح میں پیروڈی سے، اصطلاح میں پیروڈی سے وہ صنف مراد ہے جو کسی کے طرز نگارش، جو کسی کے طرز نگارش کی طرز پر اور نقل میں لکھی گئی ہو، جیسا کہ ابھی عدنان نے بتایا۔ اصطلاح میں پیروڈی سے مراد وہ صنف ہے جو کسی کے طرز نگارش کی طرز اور نقل میں لکھی گئی ہو، اور اصل نگارش کے الفاظ و خیالات، اصل نگارش کے الفاظ و خیالات کو اسی طرح، اس طرح بدل دیا جائے کہ مزاحیہ تاثرات کیا ہو جائے؟ پیدا ہو جائے۔
ठीक, लिख लिया सभी ने? इस्तिलाह में पैरोडी से वो सिनफ मुराद है जो किसी के तर्ज निगारिश की तर्ज और नकल में लिखी गई हो और असल निगारिश के अल्फाज व ख्यालात को इस तरह बदल दिया जाए कि मज़ाहिया तासुरात पैदा हो जाए। जवाबी नगमा, वेरी गुड, वेरी गुड बच्चे। नसर में भी होती है पैरोडी, और शाबाश, नसर में भी होती है, नज़म में भी होती है। पैरोडी नज़म और नसर दोनों में हो सकती है, नज़म और नसर में भी। बकौल नूरुल हसन नकवी, बकौल नूरुल हसन नकवी, उन्होंने क्या बताया है पैरोडी के हवाले से? उन्होंने पैरोडी की तारीफ जो है यूं की है, उन्होंने बताया है, नूरुल हसन नकवी ने, पैरोडी को हमारी जुबान में, पैरोडी को हमारी जुबान में तहरीफ कहते हैं। क्या कहते हैं? तहरीफ कहते हैं। किसने कहा है? नूरुल हसन नकवी ने। बताइए, तहरीफ किसे कहते हैं? शाबाश। इस्तिलाह में पैरोडी से मुराद वो सिनफ है जो किसी की तर्ज निगारिश के तर्ज और नकल में लिखी गई हो और असल निगारिश के अल्फाज व ख्यालात को इस तरह बदल दिया जाए कि मज़ाहिया तासुरात पैदा हो जाए। और बकौल नूरुल हसन नकवी क्या कहते हैं? पैरोडी को हमारी जुबान में तहरीफ कहते हैं। तहरीफ किसे कहते हैं? बताइए मुझे। शाबाश, बताइए, तहरीफ किसे कहते हैं? तहरीफ किसे कहते हैं? तदवीन किसे कहते हैं? ये भी मुझे बताइए, तदवीन किसे कहते हैं? और इसी के साथ साथ तस्वीर किसे कहते हैं? तसहीफ किसे कहते हैं? ये चारों जो है मुझे बताइए। उलटना, तब्दीली, वेरी गुड, मतन को बदल देना, शाबाश, लिख लीजिए। तो अगर हम बात करेंगे, तहरीफ जो है, तहरीफ के माने हैं उलटने के हैं। तहरीफ के माने उलटने के हैं। तहरीफ के क्या माने हैं? उलटने के हैं। तहरीफ के माने उलटने के है, यानी कि अल्फाज में रद्दो बदल करना। अल्फाज में क्या करना? रद्दो बदल करना। तहरीफ एक हर्फ की जगह दूसरा हर्फ लिखना। एक जगह जो है, एक हर्फ की जगह क्या करना? दूसरा हर्फ लिखना। किसी शायर या नसरी जुमले की असल मतन में तब्दीली करना। किसी शायर या नसरी जुमले की असल मतन में तब्दीली करना तहरीफ कहलाता है। क्या कहलाता है? तहरीफ कहलाता है। आप याद रखेंगे, बहुत ही अहम पॉइंट है ये। आप याद रखेंगे, तस्वीर किसे कहते हैं, तहरीफ किसे कहते हैं, तदवीन किसे कहते हैं। ठीक, तीन, मुरतब करना। तदवीन किसे कहते हैं? मुरतब करना, मुरतब करने का अमल। तदवीन किसी तसनीफ के मुकम्मल नुस्खों का मुकाबला करके दुरुस्त मतन तैयार करने का अमल तदवीन कहलाता है। दुरुस्त मतन तैयार करना, ठीक है, दुरुस्त मतन तैयार करना तदवीन कहलाता है। और तहरीफ एक हर्फ की जगह दूसरा हर्फ लिखना, या किसी शायर या नसरी जुमले की असल मतन में क्या करना? तब्दीली करना, यानी कि चेंज करना, उसको हम बोलेंगे तहरीफ बोलेंगे। और पैरोडी का दूसरा नाम जो है तहरीफ, भी आप याद रखेंगे, तहरीफ निगारी भी इसे कहते हैं। पैरोडी का जो दूसरा नाम है तहरीफ निगारी ही है। बताइए मुझे, तस्वीर किसे कहते हैं? तस्वीर किसे कहते हैं? बकौल नूरुल हसन नकवी, पैरोडी को हमारी जुबान में तहरीफ कहते हैं। और तहरीफ के माने उलटने के हैं, अल्फाज में रद्दोबदल करना, एक हरुफ की जगह दूसरा हरुफ लिखना, किसी शायर या नसरी जुमले की जो है, नसरी जुमले की असल मतन में तब्दीली करना। ठीक है, वो क्या कहलाता है? तहरीफ कहलाता है। और मुझे आप बताएंगे, तस्वीर किसे कहते हैं? और पैरोडी जो है नज्म और नसर दोनों में हो सकती है, ये भी आप लिख लीजिए।
پیروڈی جو ہے نظم اور نثر دونوں میں ہو سکتی ہے، نظم میں بھی اور نثر میں بھی. اور پیروڈی میں اگر جو ہے پیروڈی میں بعض اوقات صرف ایک لفظ جو ہے بدل دیا جاتا ہے. پیروڈی میں کیا کیا جاتا ہے، ابھی میں نے جو ہے تحریف کی ایک جو ہے یہ بھی بتایا ہے کہ تحریف جو ہے ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف لکھنا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ یاد رکھیں گے پیروڈی میں بعض اوقات حرف جو ہے صرف ایک لفظ بدل دیا جاتا ہے، اور کبھی کبھی ایک حرف یا حرکت کی تبدیلی سے بھی پیروڈی ہو جاتی ہے. کبھی کبھی کیا ہو جاتا ہے، ایک حرف یا حرکت کی تبدیلی سے بھی پیروڈی ہو جاتی ہے. اور اس کا جو دوسرا نام ہے وہ ہے تحریف نگاری. بتائیے مجھے تصویر کسے کہتے ہیں؟ تصویر کسے کہتے ہیں، اس کا جواب مجھے دیجیے. اور پیروڈی میں بعض اوقات صرف ایک لفظ بدل دیا جاتا ہے، اور کبھی کبھی ایک حرف یا حرکت کی تبدیلی سے بھی پیروڈی ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر ہم آگے آپ لکھیں گے بقول وزیر آگا، بقول وزیر آگا اردو میں پیروڈی کی روایت کو فروغ دینے والا کون ہے؟ بقول وزیر آگا کے مطابق جو ہے اردو میں پیروڈی کی روایت کو فروغ دینے والا کون ہے؟ ویری گڈ، اکبر الہ آبادی. ٹھیک ہے، اکبر الہ آبادی ہے. وزیر آگا کے مطابق اردو میں پیروڈی کی روایت کو فروغ دینے والا اکبر الہ آبادی ہے. کون ہے؟ اکبر الہ آبادی، جو کہ بہت ہی اہم نظم نگار ہے. لکھ لیا سبھی نے؟ شباش. اور اس کے بعد آپ لکھیں گے اہم پیروڈی لکھنے والے، اہم پیروڈی لکھنے والے کس کس کا نام آتا ہے اس میں؟ اکبر الہ آبادی کا نام آتا ہے، رتن سرشار کا نام آتا ہے، کنہیا لال کپور کا نام آتا ہے. ٹھیک ہے، احمد جمال پاشا کا نام آتا ہے، پطرس بخاری کا نام آتا ہے، سید محمد جعفری کا نام آتا ہے. جو اہم پیروڈی جو ہے پیروڈی لکھنے والے ہیں، پیروڈی نگار ہے، یعنی کہ تعریف نگاری میں جو جن کا نام اہم ہے اس میں جو ہے اکبر الہ آبادی کا نام اہم ہے، رتن سرشار کا نام اہم ہے، کنہیا لال کپور کا نام اہم ہے، پطرس بخاری کا نام اہم ہے، سید محمد جعفری ہے، احمد جمال پاشا ہے. یہ سارے کے سارے جو ہے پیروڈی لکھنے والوں میں جو ہے ان کا نام آتا ہے. اور جواب دیجیے مجھے تصویر کسے کہتے ہیں؟ بتائیے مجھے، یہ میں نے اہم اہم بتائے ہیں بچے. تصویر کسے کہتے ہیں؟ تدوین تو بتا ہی دیا آپ نے، تحریف کے بارے میں ہم بات کر چکے ہیں. اب مجھے بتائیے تصویر کسے کہتے ہیں، تصحیف کسے کہتے ہیں؟ تصویر کسے کہتے ہیں اور تصحیف کسے کہتے ہیں؟ بتائیے. کوئی مسودہ تیار کرنا. کسی کتاب یا مضمون کا پہلا مصورہ لکھنا کیا کہلاتا ہے؟ تصویر کہلاتا ہے، جس کو آپ انگریزی میں بولتے ہیں بلیکننگ. جس کو آپ انگریزی میں کیا بولتے ہیں؟ بلیکننگ. ٹھیک ہے، کسی کتاب یا مضمون کا پہلا مصورہ لکھنا تصویر کہلاتا ہے. اور مجھے بتائیے تصحیف کسے کہتے ہیں؟ تصحیف کسے کہتے ہیں؟ شاباش. تدوین جو ہے آپ کی ایگزام میں پوچھا گیا تھا، 2-3 سال پہلے والا پیپر تھا وہ، اس میں نے دیکھا ہے تدوین کے حوالے سے کوشچن بنا تھا.
यहाँ پر مجھے تحریف نگاری کے حوالے سے جو ہے بدل گیا، پیروڈی کو یہ دوسرا نام ہے تحریف نگاری، تو اس کو آپ لکھ لیں گے، اہم ہے یہ۔ لفظ کو بدل دینا، تصحیف جو ہے لفظ کو بدل دینا، مثال کے طور پر لغت کو لعنت لکھ دینا، لفظ کو بدل دینا۔ وہاں پر میں نے کیا بولا تھا، تحریف میں کیا بولا تھا، ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف لکھنا، ایک حرف کی جگہ کیا کرنا، دوسرا حرف لکھنا، یعنی کہ متن میں تبدیلی کرنا۔ لیکن تصحیف میں آپ یاد رکھیں گے لفظ کو بدل دینا، یعنی کہ لغت کو لعنت لکھ دینا، ٹھیک ہے، لغت کو لعنت لکھ دینا، لفظ کو بدل دینا۔ سمجھ میں آیا؟ تصویر کسی کتاب یا مضمون کا پہلا مصورہ لکھنا، جس کو آپ بلیکننگ بھی بولتے ہیں۔ تصحیف لفظ کو بدل دینا، یعنی کہ لغت کے بجائے لعنت لکھ دینا، ٹھیک ہے۔ تحریف ایک ایسی جو ہے ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف لکھنا، یعنی کہ یہاں پر جو ہے اصل متن میں تبدیلی کرنا ہے۔ اور تدوین کسی تصنیف کی مختلف نسخوں کا جو ہے مقابلہ کر کے درست متن تیار کرنے کا عمل کیا کہلاتا ہے، تدوین کہلاتا ہے۔ کلیئر ہوا؟ اور پیروڈی کو آپ یاد رکھیں گے تحریف نگاری بھی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، تحریف نگاری بھی کہتے ہیں۔ اور کوئی مجھے بتا سکتا ہے ترکیب بند کسے کہتے ہیں؟ ترکیب بند، ترکیب بند کسے کہتے ہیں؟ شباش، ترکیب بند کسے کہتے ہیں؟ ترکیب بند جو ہے وہ نظم ہے جس میں مسلسل 6 سے 8 شعر ہوتے ہیں، جس میں مسلسل 6 سے 8 شعر ہوتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، ترکیب بند کہتے ہیں، جس میں مسلسل 6 سے 8 شعر ہوتے ہیں۔ اور کوئی بتا سکتا ہے تخمیس کسے کہتے ہیں؟ تخمیس، شباش، جیسے آپ نے تضمین کے بارے میں پڑھا، مصرے پر مصرع لگانا، شعر پر شعر لگانا، اور بالکل اسی طرح آپ یہاں پر یاد رکھیں گے ترکیب بند جو ہے وہ نظم ہے جس میں مسلسل 6 سے 8 شعر ہوتے ہیں۔ اور کوئی بتا سکتا ہے تخمیس کسے کہتے ہیں؟ تخمیس جو ہے شعر پر مزید 3 شعر لگانا، شعر پر مزید کیا کرنا، 3 شعر لگانا۔ لیکن تضمین میں آپ یاد رکھیں گے مصرے پر مصرع لگانا یا شعر پر شعر لگانا، ٹھیک ہے۔ اور تخمیس میں آپ یاد رکھیں گے مزید شعر پر 3 شعر لگانا، شعر پر مزید 3 شعر لگانا تخمیس کہلاتا ہے۔ کلیئر ہوا سبھی کو؟ ترکیباً جو ہے وہ نظم ہے جس میں مسلسل 6 سے 8 شعر ہوتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، ترکیب بند کہتے ہیں۔ سمجھ میں آیا؟ کلیئر ہوا؟ یہ لکھنا باقی ہے، کہیں پہ کہیں پہ بولنا باقی ہے، میں پھر سے بتاؤں گی، آپ لوگ لکھ لیں گے۔ بتائیے مجھے، یہاں تک سبھی کو کلیئر ہے؟ سبھی نے لکھ لیا؟ اور جو بھی میں نے لکھوایا ہے یہ کاپی میں مینشن ہونا چاہیے، میں اچھے سے کاپی کو چیک کروں گی، اور اس بار کچھ بھی نہیں چلے گا، ہر ایک کی کاپی میں چیک کروں گی۔ تو مجھے بتائیے تلاش و توازن کس کی تصنیف ہے؟ تلاش و توازن کس کی تصنیف ہے بتائیے؟ بتا چکی ہوں میں آپ کو ایک بار یہ۔ تلاش و توازن، شباش، بتائیے مجھے۔ ویری گڈ عدنان، تخمیر جو ہے مخمس سے تعلق رکھتا ہے۔ ایک تخمیر جو ہے شعر پر مزید 3 شعر لگانا تخمیس کہلاتا ہے۔ ویری گڈ صوفیہ، قمر رئیس کی تصنیف ہے۔ تلاش و توازن جو ہے قمر رئیس کی تصنیف ہے، اور اس کے علاوہ ترجمہ، فن اور روایت بھی انہی کی تصنیف ہے۔
तर्जमा, फन और रिवायत और तलाश व तवाजुन, ये दोनों तसनीफात जो है कमर रईस की है। ठीक है, वेरी गुड सोफिया। बच्चे मोहम्मद से ताल्लुक होगा तो 5 मिसरे कहाँ ऐड होंगे? शेर तो 2 मिसरों का बना होता है। ठीक है, तो ऐड और 3 होंगे तो हो जाएंगे 5। यहाँ तक सभी ने लिख लिया? शाबाश। यहाँ तक सभी ने लिख लिया? बताइए मुझे। और ये भी आप लिख के रखेंगे, तर्जुमा, फन और रिवायत और तलाश व तवाजुन, इन दोनों तसनीफात जो है कमर रईस की है। ठीक है, हाँ अदनान। और कल के लिए मैं आपको होमवर्क क्वेश्चन रखूंगी, आप मुझे जवाब देंगे सभी। वैसे तो आप करके नहीं लाते हैं होमवर्क क्वेश्चन। आप मुझे बताएंगे तरजीह बंद किसे कहते हैं? तरजीह बंद किसे कहते हैं? इसको मैंने आज इसीलिए जो है पेंडिंग रखा, कि होमवर्क क्वेश्चन रखा था मैंने आपके लिए। जैसे मैंने तरकीब बंद बता दिया, तरकीब बंद जो है वो नज्म है जिसे मुसलसल 6 से 8 शेर जिसमें होते हैं। और आप मुझे कल बताएंगे तरजीह बंद, यानी कि मंडे के दिन आप मुझे बताएंगे तरजीह बंद किसे कहते हैं। और अगर किसी को कॉपी इनकम्प्लीट है वो कल अपनी कॉपी कंप्लीट कर लेगा, और उसके बाद जो है मंडे ट्यूसडे को हम ये यूनिट कवर कवर कर लेंगे, और वेंसडे के दिन मैं आपकी कॉपी चेक कर लूंगी। ठीक है, ये वाला यूनिट। नहीं बच्चे, कल टेस्ट नहीं है। मैं कभी भी टेस्ट लूंगी, आप लोग तैयारी करके रखें। चलिए फिर, कल जो है ऑफ ही रहेगा, कल संडे है। और मिलते हैं मंडे के दिन, और मंडे के दिन हम देखेंगे रेडियो फीचर के हवाले से, इदारिया निगारी के हवाले से। और ट्यूसडे के दिन हम पढ़ेंगे कालम निगारी, मंजर निगारी, ठीक है, जिसको हम स्क्रिप्ट राइटिंग भी बोलते हैं, उसके हवाले से पढ़ेंगे। और 2 दिनों में इस यूनिट को हम कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो चलिए फिर आज का क्लास हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल की क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।